आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। यौम आशूरा के मौके पर अलीपुर में खवातीन का पुरजोर और शानदार अंदाज के साथ मातम हुसैन का मुजाहरा। जी नाजरीन, 10 मुहर्रम यौम आशूरा के मौके पर अलीपुर में न सिर्फ बच्चे और मर्द हजरात इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत को याद करते हुए नजर आए, बल्कि खवातीन ने भी अपनी दिली अफसोस गम का इजहार करते हुए बढ़ चढ़ कर मातम हुसैन की मजलिस और जुलूस में शिरकत फरमाई। खवातीन ने अलीपुर में हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को याद करते हुए निकाले गए जुलूस में अपने जज्बात, एहसासात और ख्यालात का इजहार किया। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की याद, उनसे जुड़ी मोहब्बत, एहतराम को अपने दिल में लिए खवातीन ने भी उम्दा अंदाज के साथ अलीपुर में अपने गम का मुजाहरा किया। आइए देखते और जानते हैं इस खबर की मज़ीद तफसीलात। दोनों आलम सदके ऐसा प्यारा सजदा है, तेरा दुलारा ज़हरा का ज़ख्मी है और प्यासा है। जो नबी के दोष में था आज वो सर है नेज़े पर, जो नबी के दोष में था आज वो सर है नेज़े पर। एक ज़माना ऐसा है, तेरा दुलारा ज़हरा का ज़ख्मी है और प्यासा है। तू नहीं है मेरे असगरे बेज़ुबां, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ, तेरा पाया न कोई नशा, तेरा पाया न कोई नशा, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ। रात अंधेरी जंगल सारा साए साए करता है, रात अंधेरी जंगल सारा साए साए करता है। अंधेरी है सारा जहां, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ। आए मेरे असगरे बेज़ुबां, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ। रन में तुझको आए मेरे जानी, पानी न तुझको मिला, रन में तुझको आए मेरे जानी, पानी न तुझको मिला। आए उठता है दिल से धुआं, आए उठता है दिल से धुआं, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ। आए मेरे असगरे बेज़ुबां, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ। बाल झंडूले तेरे असगर खाक में क्यों ही अटे, बाल झंडूले तेरे असगर खाक में क्यों ही अटे। तुझ पे कुर्बानी हो जाए माँ, तुझ पे कुर्बानी होती है माँ, तुझे ढूंढने जाऊं कहाँ। हुसैन हुसैन हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। बेशक अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा दीन इस्लाम है। क्यों? इसलिए कि इस्लाम एक ऐसा दीन है कि दुनिया के हर इंसान के हर दुख और हर दर्द का उसमें इलाज है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस दीन को बचाने के लिए कुर्बानियाँ पेश की, अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, लेकिन दीन की कवानीन की हिफाजत की। तो परवरदिगार आलम ने भी कहा कि हुसैन तूने मेरे लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया है। इसलिए कि सिर्फ इमाम हुसैन की यहाँ कुर्बानी नहीं, अगर यजीद की बैत कर लेते तो 1,24,000 अनबिया की मेहनत खाक में मिलकर रह जाती थी। आप सब सुनते ही ना, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, जो मशहूर
ایک رسول اسلام کی حدیث ہے، یہ صرف رسول کی نہیں، حضرت آدم کی بھی یہی آواز ہے، حضرت نوح کی بھی یہی آواز ہے، اگر حسین بیعت یزید کر لیتے تو دنیا سے دین خدا کا خاتمہ ہو جاتا، لیکن حسین نے بیعت یزید نہیں کی، کہا کہ مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کرتا۔ جو صدیوں سے کام ہو رہا تھا تمام انبیاء نے، امام حسین علیہ السلام نے برسوں میں نہیں، مہینوں میں نہیں، ہفتوں میں نہیں، لمحوں میں وہ کام کر دکھایا جو تمام محنتوں کو محفوظ کر دیا۔ اور پھر خواتین کو اس لیے لے کر گئے کہ اگر امام حسین کی شہادت کے بعد خواتین نہ ہوتے ہیں، شہزادی زینب نہ ہوتی تو چند لائنوں میں ہوتا، پھر ختم ہو جاتا۔ آج تک جو باقی ہے شہزادی زینب کا صدقہ ہے، اس لیے کہ جو کعبے میں لوگ حج کو جا رہے ہیں، حسین اور زینب کو سلام کرنا چاہیے، اس لیے کہ 61 ہجری میں یزید نے حسین کو شہید کیا تھا، 62 اور 63 ہجری میں کعبے پر بھی آگ کے گولے برسائے، مسجد نبوی میں جانوروں کو باندھا۔ اگر حسین سر نہ کٹاتے، زینب حسین کو مشن کو آگے نہ بڑھاتی تو آج نہ نمازیں ہوتی تھی، نہ حج ہوتا، نہ زکوٰۃ۔ شاعر نے کیا خوب کہا ہے، روزہ، نماز و حج و زکوٰۃ و جہاد خمس، ساری عبادتیں ہیں یہ صدقہ حسین کا۔ اور پھر ایک بات میں کہہ کر اپنی جگہ لینا مناسب سمجھتی ہوں کہ حسین صرف ہمارے نہیں ہیں، ہر مذہب کے لیے انہوں نے جان دی ہے، انسانیت کے لیے جان دی ہے۔ جہاں بھی انسانیت ہو وہاں حسین ہے، ظلم کے خلاف آواز بلند کی ہے۔ لہٰذا ہم جب تک زندہ رہیں گے، یہ صرف خالی شیعہ ہی نہیں، ہر قوم بھی حسین کا غم مناتی ہے۔ کیا خوب کہا ہے جوش ملی آبادی نے، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین۔ اسلام جو یہ محرم کا ہم سلسلہ شروع کرتے ہیں، اگر سب سے پہلے ہم فوکس کیا جائے تو اسلام کا بات آتا ہے۔ اسلام اگر ہم سوچتے ہیں تو ہیومینٹی یاد آتی ہے، جب ہیومینٹی کے بارے میں سوچتے ہیں تو حسین یاد آتے ہیں۔ حسین صرف ایک مذہب کے لیے نہیں، تمام مذہب کے لیے ہے۔ جب نیلسن منڈیلا نے 20 سال قید میں تھے تو اس وقت وہ چاہتے تھے کہ خود کو سرنڈر کر دیں، لیکن ان کو اچانک سے حسین کا خیال آیا، تو اس وقت انہوں نے خود کو یہ سوچا کہ جب حسین خاموش نہیں تھے، حسین سے درس لیا اور ظلم کے خلاف آواز اٹھائے، خاموش نہیں ہوئے۔ بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ محرم یہ ہم 10 دن مجلسیں یا 20 دن جو 2 مہینے مجلسیں کرتے ہیں، اس میں یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم وہ مذہب سے بلانگ کرتے ہیں کہ ہم ظلم کے خلاف خاموش نہیں بیٹھتے اور ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ حسین ہر ایک مذہب کے لیے ہیں اور ہیومینٹی کے لیے ہیں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول خدا فرماتے ہیں کہ حسین منی و انا من الحسین، میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے ہیں۔ آج امام حسین کی شہادت ہے، 1400 سال ہو گئے، لیکن ان کا غم آج بھی کم نہیں ہے اور تا قیامت تک کم نہیں رہے گا۔ آج ہم سارے خواتین اس میدان کربلا میں جمع ہوئے ہیں، زہرا کے لال کو 72 کا پرسہ دینے کے لیے۔ اسی میدان کربلا میں امام حسین نے دین اسلام کو بچانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ Every day is Ashura, every land is Karbala. The saddest day of all is Ashura, that is 10th Moharram. On this, Imam Hussain was martyred in Karbala with his 72 companions, جس میں ان کے بھائی، بھانجے، بھتیجے سب تھے۔ Today's day is between two, حق اور باطل، یہ 2 کردار ہیں۔ کربلا میں امام حسین کو کردار اس طرح ملے گا جو خدا کی راہ میں سب کچھ لٹا کر شکر خدا کرتے رہے اور شہید ہو کر اس دنیا میں زندہ باد ہو کر جی رہے ہیں، اور تا قیامت تک حسین کا نام رہے گا۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دیپنا است حسین، دین است حسین۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد حسین وعلی اصحاب الحسین۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پیغمبر اسلام کی حدیث مشہور ہے، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ وہ حسین جوانان جنت کا سردار، راہ حق کا بعزم شہید حسین، جس نے اس دور کے سب سے زیادہ بے دین اور شہنشاہی ظلمانہ طاقت کے خلاف ایک ایسا انقلاب برپا کر دیا، یزیدیت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رسوا کر کے اسلام کو حیات جاوید بخش دی۔ آج دنیا کا ہر مسلمان اس بات پر متفق ہے،
हुसैन ने करबला में अपना सब कुछ लुटाकर दीन मोहम्मदी को बचाया और अल्लाह की तौहीद को ज़िंदा रखा। अगर हुसैन ना होते तो दीन मोहम्मदी मिट जाता, आज कोई इस्लाम का नाम लेने वाला ना होता। शायर ने लिखा है, शब्बीर लुटाते ना अगर अपना गुलिस्तां, तौहीद का एक फूल भी दुनिया में न खिलता। इस्लाम का क्या जिक्र है नादान मुसलमान, इस्लाम की तुरबत पे मुजाविर भी ना मिलता। इसलिए मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने भी, आयतुल्लाह इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते हैं, करबला को ज़िंदा रखो, नाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़िंदा रखो, जिनके ज़िंदा रखने से इस्लाम ज़िंदा रहेगा। क्योंकि हुसैन ने इस्लाम की फरियाद सुनी और इस्लाम को नजात दिलाई। ये हुसैन की क़ुरबानी ने आज हम तक इस्लाम को ज़िंदा रखा है, हम इस्लाम से ज़िंदा हैं। बहरहाल आज रोज़े आशूर का दिन है, या तो हर वक्त तो रोज़े आशूर है, कुल्ल यौमिन आशुरा, हर दिन तो आशुरा का दिन है। आज हकीकत में रोज़े आशूर का दिन है। ये आशूर का दिन जो है, यहाँ पर करबला के मैदान में तमाम ख़वातीन जमा हुए हैं, आज़ादारी बर्पा करते हैं, मसाइब हुसैन को बयान करते हैं, रोते हैं, रुलाते हैं और मकसद शहादत उज़्मा लोगों को समझाते हैं। दुनिया देख ले कि हुसैन ने सब कुछ लुटाकर दीन मोहम्मदी को बचा। रहमान रहीम क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल क़त्ल हुसैन हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदुहु अबदा। रसूल इस्लाम ने कितना सच फरमाया था कि मेरे हुसैन की शहादत की गर्मी हमेशा मोमिनीन के क़ुलूब में रहेगी, वो कभी ठंडी नहीं हो सकती। आज अब 14 सदियों के बाद हुसैन के गम में सारी कायनात को गमगीन देख रहे हैं, ये वही हदीस का असर है। ये रसूल इस्लाम की हदीस को सच साबित कर रही है कि 1400 सदियाँ गुजर जाने के बाद भी अज़ादारान इमाम हुसैन की याद में फर्श अज़ा बिछा रहे हैं, गिरिया कुना है, मातम कर रहे हैं। आपने बारहा सुना कि मौला हुसैन हर मज़हब के लिए हैं, इंसानियत के लिए हैं। इसको मौला हुसैन ने करबला में साबित भी करके दिखाया। हुसैन मिस्बल खुदा व सफ़ीनतुन नजा, हुसैन कश्ती नजात है, हुसैन दीन का रास्ता है। तो आइए, करबला एक ऐसी दरसगाह है जहाँ ज़िंदगी का हर दस्तूर मौजूद है, जिन पर अमल करने से ज़िंदगी में एक नया इनकलाब पैदा हो सकता है। 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को करबला में जो वाक़या रूनुमा हुआ, सदियों के बाद भी आज इस तरह ताज़ा यानी तरो ताज़ा है। इसकी वजह यह है कि करबला की जंग किसी एक शख्सियत की जंग नहीं थी, करबला की जंग हक़ व बातिल की जंग थी। यही वजह है कि पूरी दुनिया में जो लोग इस्लाम से वाकिफ़ हैं, वो इंसानियत में के दायरे में आते ही तो समझ सकते हैं कि हमें दुनिया वालों के पैगाम देना है, ये मैसेज देना है कि देखो यजीद की जंग बातिल की जंग थी, हुसैन की जंग हक़ पर थी। तो यही वजह है आज तक हुसैन का नाम और निशान ज़िंदा है, लेकिन यजीद का हक़, यजीद की जंग बातिल है, यजीद का नाम और निशान नहीं है। इसलिए हुसैन का नाम आज भी हवाओं में है, फ़िज़ाओं में है। यानी हुसैन पूरी दुनिया के लोगों को गुमराही से नजात देते हैं। हुसैन का मकसद रसूल का मकसद है, रसूल का मकसद अल्लाह का मकसद है। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में कुर्बानियाँ दी, सिर्फ़ उस ज़माने के लिए नहीं बल्कि क़यामत तक के लिए इमाम हुसैन, हमें ये मकसद है इमाम हुसैन का ये है कि हम उनके मकसद पर अमल करें, सिर्फ रोना रुलाना नहीं, बल्कि जो उन्होंने बताया है। ख़ुद इमाम हुसैन जब मदीने से निकले थे, फरमाया था कि मैंने खलल व फसाद और जुल्म के लिए क़ियाम नहीं किया है, बल्कि मेरे क़ियाम व इनक़लाब का मकसद यानी नाना रसूलुल्लाह और बाबा अली मुर्तज़ा के रास्ते की निशानदही है। जो भी मेरे साथ है वो मेरे साथ रहेगा, वो शहीद होगा। लेकिन 1400 साल गुज़र गए। एक बादशाह का बेटा अपने बाप दादा की खबरों पे गया, देखा कि चंद कौवे काएँ काएँ कर रहे थे, धूल पड़ रही थी। ख़ुद उसने अपने आप से कहा कि जब हमने बेहतरीन हमारे महलों में क़ालीन बिछाई जाती थी, खंदील बिछाए रखे जाते थे, उनका एहतराम होता था, बहुत से लोग उनकी सिपाही उनका इस्तकबाल करते थे, लेकिन हमारी हुकूमत जो थी जिस्मों पर थी, लेकिन इमाम हुसैन ने दिलों पर हुकूमत की थी। 1400 साल गुजर गए, लेकिन आज भी हुसैन का चर्चा बाकी है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
قال تبارک و تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید جاء الحق و زحق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ حق ظاہر ہوگا اور باطل برباد ہوگا، بے شک باطل برباد ہونے والا ہے۔ امام حسین 1400 سال پہلے جو انقلاب کربلا کے میدان میں لے کر آئے ہیں، وہ حادثہ آج بھی ہمیں لگتا ہے کہ یہ حادثہ کچھ دن پہلے گزرا ہے، ہمارے آنکھوں کے سامنے گزرا ہے۔ حالانکہ دنیا میں ہوتا ایسا ہے کہ اگر کہیں پر کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو اس کی یادداشت کچھ مہینوں تک رہتی ہے، کچھ عرصے تک رہتی ہے، دھیرے دھیرے وہ یادداشت پھیکی پڑ جاتی ہے۔ لیکن 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی امام حسین جو قربانیاں پیش کیے ہیں، اس کے لیے جو ہم آئے ہوئے ہیں اظہار محبت امام حسین کرنے کے لیے، یہ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ امام حسین نے جو انقلاب برپا کیا ہے وہ ایک کسی خاص طبقے کے لیے نہیں، کسی خاص مذہب کے لیے نہیں تھا، کسی خاص فرقے کے لیے نہیں تھا، بلکہ انسانیت کی بقا کے لیے امام حسین نے اپنے بچوں کو، اپنے اصحاب کو قربان کیا۔ وہ آج ہم یاد کر رہے ہیں۔ لبیک یا حسین۔ دل مازبانو ہے، یہاں کی میں صدر ہی ہوں، سیکریٹری جو نہیں، صدر سیکریٹری ہوں۔ اندا نیما فلا دموش بینیفیشن دموسیفر اسلامی سینٹر مرکزی انجمن حسینی، یہ فاطمہ زہرا کا مرکز ہے، مرکز حسینی انجمن حسین، مقصد حسین، شریکت حسین، عزاداری حسین، بنیاد حسین، حق حسین، ہمارے حسین نہیں، ساری دنیا کے حسین، کروڑوں کے حسین، 72 شہداء کے حسین، 72 شہداء کے حسین، کلو یوم عاشورا کلو یوم نرز کربلا، اللہ قتل الحسین بکربلا۔